थक गए हो तो थकन छोड़ के जा सकते हो। थक गए जा सकते हो, तुम मुझे वाक़यतन छोड़ के जा सकते हो। हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना, हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना। तुम परिंदे हो वतन छोड़ के जा सकते हो। हम दरख्तों को कहाँ आता है हिजरत करना। तुम परिंदे हो वतन छोड़ के जा सकते हो। तुमसे बातों में कुछ इस दर्जा मगन होता हूँ, कुछ इस दर्जा मगन होता हूँ, ये जिस जिस दर्जा मगन इस वक्त हूँ मैं बातों में, उतना मगन होता हूँ। तुमसे बातों में कुछ इस दर्जा मगन होता हूँ, मुझको बातों में मगन छोड़ के जा सकते हो। तुमसे बातों में कुछ इस दर्जा मगन होता हूँ, मुझको बातों में मगन छोड़ के जा सकते हो। ऐसे आ सकते हो जैसे कोई खुशबू आए, और जाने को घुटन छोड़ के जा सकते हो। रंगो रस की हवस और बस, रंगो रस की हवस और बस, मसला दस्तरस और बस। रंगो रस की हवस और बस, मसला दस्तरस और बस। यूं बुनी है रगें जिस्म की, यूं बुनी है रगें जिस्म की, एक नस टस से मस और बस। यूं बुनी है रगें जिस्म की, एक नस टस से मस और बस। सब तमाशाए कुन खत्म शुद, सब तमाशाए कुन खत्म शुद, कह दिया उसने बस और बस। सब तमाशा खत्म शुद, कह दिया उसने बस और बस। उस मुसव्विर का हर शाहकार, उस मुसव्विर का हर शाहकार, 60-65 बरस और बस। और क्या है माबैने सैयादो सैद, क्या है माबैने सैयादो सैद, एक चाके कफस और बस। क्या है माबैने सैयादो सैद, एक और बस। यूं बुनी है रगें जिस्म की, एक नस टस से मस और बस। रंगा रंग जलूं हूँ। आया भाई, ये बिल्कुल नई गज़ल आपकी समात की नज़र कर रहा हूँ। सूरज के तकाबुल में रंगा रंग जलूं हूँ, तलवों में अंधेरे को लिए मस्त चलूं हूँ। सूरज के तकाबुल में रंगा रंग जलूं हूँ, तलवों में अंधेरे को लिए मस्त चलूं हूँ। यूं करके रगे जां को जुदा खुद से बसद नाज, यूं करके रगे जां को जुदा खुद से बसद नाज। अपना ही लहू अपनी ही सूरत पे मलूं हूँ। यूं करके रगे जां को जुदा खुद से बसद नाज, अपना ही लहू अपनी ही सूरत पे मलूं हूँ। कायम हूँ दरे यार से दो गाम सिवा में, कायम हूँ दरे यार से दो गाम सिवा मैं। दहलीज करूँ पार न कुछ लेके टलूं हूँ, दहलीज करूँ पार न कुछ लेके टलूं हूँ। कायम हूँ दरे यार से दो गाम सिवा मैं, दहलीज करूँ पार न कुछ लेके टलूं हूँ। ऐसा मैं अकेला हूँ तेरे शहर सुखन का, ऐसा मैं अकेला हूँ तेरे शहर सुखन का। हर आँख में खटकू हूँ जो हर दिल को खलूं हूँ, हर आँख में खटकू हूँ जो हर दिल को खलूं हूँ। जुज मेरे भला कौन उड़ावे मेरे पुर्जे,
جز میرے بھلا کون اڑاوے میرے پرزے، میں آپ میرے جسم کے ٹکڑوں پہ پلوں ہوں، کون اڑاوے میرے پرزے، میں آپ میرے جسم کے ٹکڑوں پہ پلوں ہوں، تجسیم کروں ہوں جو میں تجھ آنچ پہ اپنی، تجسیم کروں ہوں جو میں تجھ آنچ پہ اپنی، توڑ تجسیم کروں ہوں جو میں تجھ آنچ پہ اپنی، تجسیم کروں ہوں جو میں تجھ آنچ پہ اپنی، توڑ اپنے بدن کو تیرے سانچوں میں ڈھلوں ہوں، توڑ اپنے بدن کو تیرے سانچوں میں ڈھلوں ہوں۔ اور بچھڑ کے ملنے بلاتے ہو ڈر نہیں لگتا، بچھڑ کے ملنے بلاتے ہو ڈر نہیں لگتا، مرے ہوئے کو ستاتے ہو ڈر نہیں لگتا، بچھڑ کے ملنے بلاتے ہو ڈر نہیں لگتا، مرے ہوئے کو ستاتے ہو ڈر نہیں لگتا، یہ لوگ کی رعایت سے تم کو دیکھتے ہیں، یہ لوگ جن کی رعایت سے تم کو دیکھتے ہیں، انہی کو آنکھیں دکھاتے ہو ڈر نہیں لگتا، یہ لوگ جن کی رعایت سے تم کو دیکھتے ہیں، انہی دکھاتے ہو ڈر نہیں لگتا، عجیب لوگ ہو محفل میں آنے والوں کو، عجیب لوگ ہو محفل میں آنے والوں کو، گئے ہوئوں سے ملاتے ہو ڈر نہیں لگتا، عجیب لوگ ہو محفل میں آنے والوں کو، گئے ہوئوں سے نہیں لگتا، سدھاتے رہتے ہو الفاظ کے درندوں کو، سدھاتے رہتے ہو الفاظ کے درندوں کو، لہو جگر کا پلاتے ہو ڈر نہیں لگتا، سدھاتے رہتے ہو الفاظ لہو جگر کا پلاتے ہو ڈر نہیں لگتا، یہ روک روک کے کس کس کو پوچھا دنیا نے، یہ روک روک کے کس کس کو پوچھا دنیا نے، اکیلے آتے ہو جاتے یہ روک روک کے کس کس کو پوچھا دنیا نے، اکیلے ڈر نہیں لگتا، اور مجھ سے نکل کے میرے کسی آئینے میں آ، مجھ سے نکل کے میرے کسی آئینے میں آ، اے رب خوش جمال کبھی رابطے میں آ، مجھ کے میرے کسی کبھی رابطے میں آ، تجھ سے گزر کے اپنی خبر لینی ہے مجھے، تجھ سے گزر کے اپنی خبر لینی ہے مجھے، دیوار جسم و جان میرے راستے میں آ، تجھ سے گزر کے اپنی مجھے، دیوار جسم و جان میرے راستے میں آ، یک بارگی جو پھر گئیں تو پھر گئیں، یک بارگی جو گئیں میں یا کسی رت جگہ میں آ، آپ میں آ، ہر سانس گنگناؤں بناؤں گیت، ہر سانس گنگناؤں بناؤں میں تیرا گیت، مکھڑے میں بیٹھ یار میرے، مکھڑے میں بیٹھ حل ہو گیا نا مجھ میں ہمیشہ کے واسطے، حل ہو گیا نا مجھ میں ہمیشہ کے واسطے، کس نے کہا تھا تجھ سے کہ مجھ میں ہو کے واسطے، کس نے کہا تھا تجھ سے کہ مجھ مسئلے میں آ،
रखें तुझे हथेली पे कब तक संभाल कर, रखें तुझे संभाल कर, चल लश्के नाम आबले में आ, चल लश्के नामुराद निकल आबले में आ, रखें तुझे पे कब तक संभाल कर, चल लश्के नामुराद निकल आबले में आ, सब तोड़ ताड़ तुझसे कड़ी जोड़ लूंगा मैं, सब तोड़ ताड़ तुझसे कड़ी जोड़ लूंगा मैं, एक बार मेरे पास किसी सिलसिले, सब तोड़ ताड़ दूंगा मैं, बार मेरे पास किसी सिलसिले में आ। मन बोझल शब गहरी अंधेरी, नींद में उलझी सोचें मेरी, और अचानक ठक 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 दरवाजे पर कोई दस्तक। मन बोझल शब गहरी अंधेरी, नींद में उलझी सोचें मेरी, और अचानक ठक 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 दरवाजे पर कोई दस्तक। किसने मुझको चौंकाया था, दरवाजे पर कौन आया था, मैं ज़ेरे लब चिल्लाया था, कौन आया है दरवाजे पर, कौन आया है दरवाजे पर, किसने दी है दस्तक मुझको। याद है अब तक सर्द बहुत खामोश दिसंबर, जिसमें सर्दी राख हुई, उस राख में मैयत आग की पिन्हा, आतिशदान के फर्श पे अंगारों के साए, रक्सा पहन के शोलों की पाजेब, यादों के आसेब, यादों में एक याद मेरी लारैब, मेरी लारैब। खौफ तजस्सुस वहशत उलझन, थर थर करते कासनी चिलमन, दिल की धड़कन तेज, शब रिक्कत तामेज, सब रिक्कत तामेज था। पर्दा लहराया, दरवाजे पर कौन आया, कौन हो तुम और क्या है नाम, साहिब या मादाम, साहिब या मादाम को मुझसे क्या है काम। दस्तक अब तक सुन नहीं पाया, सुनकर दरवाजे तक आया, खोला दरवाजा तो पाया बस अंधेरा। अंधेरे में ताका झांका, सोचा समझा, लर्जा कांपा, खामोशी कुछ नहीं पाया, बस एक सकता जैसे सरगोशी बिल गैब, सरगोशी ला रैब, सरगोशी ला रैब। दरवाजे से वापस जब तक पलटा, दरवाजा करके बंद, दस्तक मेरे कान में पहुंची होकर और बुलंद, समझा खिड़की बजती होगी, बाहर तेज हवा ही होगी, समझा और खुद को समझाया, खिड़की तक आया, पट खोले देखा, एक परिंदा पाया, काला कौवा अंदर आया, झिझका सहमा न घबराया कौवा, खिड़की से दरवाजे पर जा बैठा कौवा, कौवा था और कोई नहीं। खौफ तजस्सुस और वहशत में इस जुर्रत पर एक परिंदे की सोहबत में मेरा बोझल मन मुस्काया, मैंने उसे बुलाया, कौवे। खौफ तजस्सुस और वहशत में इस जुर्रत पर एक परिंदे की सोहबत में मेरा बोझल मन मुस्काया, मैंने उसे बुलाया, आप जनाब कहाँ से आए, पर फैलाए ऐसे बोझल शब में, कव्वों का भी काम कोई है, आप जनाब का नाम कोई है, बोला कोई नहीं। क्या मैंने आवाज सुनी, क्या मैंने आवाज सुनी, मैंने क्या आवाज सुनी, सच है या फिर कोई ख्वाब, एक परिंदा और जवाब, लाया निसा कोई जवाब, कौन है जिसने पाया होगा, किसके पास भला यूं कोई परिंदा आया होगा, जिसका नाम कोई नहीं। लेकिन तन्हा काला कौवा शब की कालिक में रूपोश, बस एक लफ्ज में रूह समाकर दरवाजे के ऊपर जाकर बैठा है खामोश। तब मैंने भी खामोशी की, खामोशी से सरगोशी की, और सुनी अपनी धीमी आवाज। तब मैंने भी खामोशी की, खामोशी से सरगोशी की,
اور سنی اپنی دھیمی آواز، دستک دینے والے پہلے بھی آئے تھے، دوست بنے تھے، امیدیں تھیں، پر اب کیا ہے، دروازے پر کوا بیٹھا ہے۔ دستک دینے والے پہلے بھی آئے تھے، دوست بنے تھے، امیدیں تھیں، پر اب کیا ہے، دروازے پر کوا بیٹھا ہے۔ وہ بھی کل تک اڑ جائے گا جیسے سب نے کی پرواز، ٹھہرا کون؟ بولا کوئی نہیں۔ خاموشی ٹوٹی، دل دھڑکا اس ایک بات پہ، میں پھر چوکا، واحد بات اسے آتی تھی، بس ایک بات یہی سیکھی تھی اپنے مالک سے کوے نے، اس کا مالک ظالم ہوگا، اس کا مالک ظالم ہوگا، جس کے ظلم سے بھاگا کاگا یوں میری کھڑکی تک آیا۔ پھر سے میرا من مسکایا اور میں خود کو اس کے آگے کرسی بیٹھا دیکھا، ٹیک لگائی، سوچا سمجھا، اپنے تئیں پر سمجھ نہ آئی، کیا ہے آخر، کیا یہ اس کا کوئی نہیں۔ میں کرسی سے ٹیک لگائے، وہ نظریں کرسی پہ جمائے بیٹھا تو 10 واہ میں آئے، لیکن اس کو واپس کون بلائے، وہ جس کا ممکن نہیں آنا، کیا ممکن ہے اس کو بھلانا، کون اسے سمجھائے، بولا کوئی نہیں۔ چیخ پڑا میں اب کے سن کر، تو کوئی شیطانی چکر، جادو ٹونا، تو جو بھی ہے، ایک پرندہ، جو کچھ بھی ہے، بھیجا گیا یا یوں ہی آیا اس دنیا کے مخبر، مجھ بے تاب کو اتنا بتا دے، دور عدن میں کیا کوئی ہے جس کو عدن ہی اب دیتا ہو زیب، جس کو حوریں اور فرشتے کہتے ہوں لا ریب، بولا کوئی نہیں۔ اور پرندہ کالا کوا آج بھی اسی دروازے کے اوپر چپ اپنی شیطانی آنکھیں گاڑے پر پھیلائے، فرش پہ اس کے سائے لمبے چھوٹے ترچھے آڑے، روح کو میری ساتھ ملا کر کرتے ہیں پرواز، کمرے میں اب کوئی نہیں۔ نیور مور۔